बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुहर्रमुल हराम का चांद नज़र आते ही दुनिया भर के मुसलमानों के दिलों में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो जाती है। ये सिर्फ इस्लामी साल का आगाज़ नहीं, ये कुर्बानी, वफ़ादारी, सब्र, इस्तिक़ामत और हक़ के लिए डट जाने की याद ताज़ा करने वाला महीना है। जब 10 मुहर्रम यौम आशूर आता है तो तारीख़ का एक ऐसा बाब हमारे सामने खुल जाता है जिसे 1400 साल गुज़रने के बावजूद ना वक्त मिटा सका और ना ही हालात धुंधला सके। ये बाब है करबला का। एक तरफ ताकत थी, इक़्तिदार था, फ़ौज थी, दुनियावी वसाइल थे और दूसरी तरफ सिर्फ हक़ था। लेकिन तारीख़ ने ये साबित कर दिखाया कि हमेशा तादाद नहीं जीतती, हमेशा ताकत नहीं जीतती, बल्कि उसूल जीतते हैं, नज़रिया जीतता है। सन 61 हिजरी में जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यज़ीदी निज़ाम के सामने सर झुकाने से इनकार कर दिया तो दर हकीकत ये सिर्फ एक सियासी इख्तलाफ नहीं था, ये हक़ और बातिल के दरमियान लकीर खींचने का ऐलान था। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मैं अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की इस्लाह के लिए निकला हूँ। ये अल्फाज आज भी उतने ही ज़िंदा हैं जितने 1400 साल पहले थे। सोचिए, अगर इमाम हुसैन चाहते तो मसालिहत कर सकते थे, अगर चाहते तो खामोशी इख्तियार कर सकते थे, अगर चाहते तो अपनी जान, अपने बच्चों और अपने ख़ानदान को महफूज बना सकते थे। लेकिन फिर हक़ का परचम कौन उठाता, कौन दुनिया को बताता कि उसूलों पर समझौता नहीं किया जा सकता, कौन इंसानियत को सिखाता कि इज़्ज़त की ज़िंदगी ग़ुलामी की ज़िंदगी से बेहतर है। और यही वो मुकाम है जहाँ करबला एक वाक़या नहीं रहती, बल्कि एक नज़रिया बन जाती है। करबला हमें सिखाती है कि जब हक़ और बातिल आमने सामने हो तो गैर जानिबदार रहना भी एक इंतखाब होता है। करबला हमें बताती है कि जुल्म के सामने खामोशी भी जुल्म की मदद बन सकती है। करबला दरअसल हमें याद दिलाती है कि सच्चाई का रास्ता हमेशा आसान नहीं होता। कभी इस रास्ते में तन्हाई होती है, कभी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, कभी खून का नजराना भी देना पड़ता है, कभी दुनिया मुखालफत करती है, लेकिन अगर मकसद अल्लाह की रज़ा हो तो शिकस्त भी फ़तह बन जाती है। शायद इसीलिए आज दुनिया के हर कोने में इमाम हुसैन का नाम इज़्ज़त और एहतराम से लिया जाता है। अल्लामा मोहम्मद इक़बाल ने क्या खूब फरमाया, गरीब व सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत उसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। कोई हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी से शुरू होने वाली दास्तान वफ़ा अपनी मेराज करबला में हासिल करती है। और फिर वो मशहूर शेर, क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यज़ीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। ये शेर सिर्फ एक मिसरा नहीं, ये तारीख़ का फ़ैसला है। आज अगर हम अपने माशरे पर नज़र डालें तो हमें महसूस होगा कि करबला सिर्फ माजी का क़िस्सा नहीं, हर दौर में हक़ और बातिल की कशमकश मौजूद रहती है और आज भी मौजूद है। अगर इंसान की ज़िंदगी में ऐसे मौक़े आते हैं जब इसे सच और झूठ में से एक का इंतखाब करना होता है, जब इसे अपने फ़ायदे और अपने उसूलों में से किसी एक को चुनना पड़ता है, जब इसे खामोश रहने या हक़ बात कहने का
فیصلہ کرنا ہوتا ہے، وہیں سے ہماری اپنی کربلا شروع ہو جاتی ہے۔ نوجوان نسل کے لیے امام حسین کی زندگی ایک عظیم سبق ہے۔ وہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ کردار دولت سے بڑا ہوتا ہے، اصول مفادات سے بڑے ہوتے ہیں، اور حق وقتی فائدوں سے کہیں زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ آج دنیا کو ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو سچ بولنے کی ہمت رکھتے ہوں، حق کا ساتھ دینے والے ہوں، حق پر چلنے والے ہوں اور انصاف کا ساتھ دیں۔ وہ نوجوان جو اپنے دین، اپنے اخلاق، اپنی خواہشات اور اپنی اقدار پر فخر کرے، جو حالات کے دباؤ میں آ کر اپنی شناخت نہ کھو دیں، آئیڈینٹی کرائسس میں نہ پڑے۔ کربلا کا ایک اور عظیم سبق صبر ہے۔ وہ صبر جو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے دکھایا، وہ صبر جو اہل بیت نے دکھایا، اور وہ عظیم استقامت جو حضرت زینب نے کربلا کے بعد اختیار کی۔ اگر کربلا صرف میدان تک محدود رہتی تو شاید تاریخ اسے ایک جنگ کے طور پر یاد رکھتی، لیکن حضرت زینب کی جرأت اور خطبات نے اسے ایک ابدی پیغام بنا دیا۔ آج بھی جب انسان مشکلات میں گھر جائے، جب حالات اس کے خلاف ہو جائیں، جب راستے بند ہوتے محسوس ہو، تو کربلا اسے امید دیتی ہے، یہ یاد دلاتی ہے کہ اللہ کے راستے میں دی گئی کوئی قربانی ضائع نہیں جاتی۔ ناظرین، یوم عاشور صرف غم منانے کا دن نہیں ہے، صرف آنسو بہانے کا دن نہیں ہے، یہ اپنے آپ سے سوال کرنے کا دن ہے، کیا ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ کیا ہم انصاف کا ساتھ دیتے ہیں؟ کیا ہم اپنے کردار میں حضرت امام حسین کی تعلیمات کا عکس پیدا کر سکے ہیں؟ اگر نہیں تو محرم ہمیں خود احتسابی کا موقع دیتا ہے۔ آئیے عہد کریں کہ ہم کربلا کو صرف سنیں گے نہیں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بھی بنائیں گے۔ ہم حق کا ساتھ دیں گے، ظلم سے نفرت کریں گے، صبر، استقامت اور دیانت کو اپنی پہچان بنائیں گے، کیونکہ یہی کربلا کا اصل پیغام ہے۔ چاہے دنیا ہمیں کچھ بھی کہے، ہمارے اوپر کیچڑ اچھالے، ہمارے اوپر کرٹیسزم کرے، ہماری روش کے اوپر تنقید کرے، لیکن ہمیں اسی پیغام اور اسی نظریے کو تھامنا ہوگا، اپنے دل میں بٹھانا ہوگا، اپنے عمل میں ڈھالنا ہوگا، اپنی روح میں پیوست کرنا ہوگا۔ یہی پیغام قیامت تک انسانیت کی رہنمائی کرتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں امام حسین رضی اللہ عنہ اور اہل بیت کی سیرت سے سیکھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔